खुश आमदीद नाजरीन, मैं हूं उमर जावेद। नाजरीन, 1971 के बाद हर साल स्विट्ज़रलैंड के शहर डेवोस में एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम होता है जिसमें कई सौ कंपनियां शरीक होती हैं। इन कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव शरीक होते हैं, कई ममालिक के वज़रा शरीक होते हैं। इन शॉर्ट ये कि जो आलमी इंटरनेशनल एलीट है वो शामिल होती है इस वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। और यहाँ हर साल जनवरी में होने वाले इस फोरम में ये जायजा लिया जाता है कि पिछले साल में पूरी दुनिया के अंदर माशी सूरत हाल क्या रही, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स क्या रहे, कितनी दौलत जनरेट हुई, कितनी दौलत का ट्रिकल डाउन हुआ, कितनी दौलत नीचे आई, कितने फीसद लोगों ने कितना कमाया। तो ये जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम होता है तो उसके बाद ऑक्सफैम जो है, ऑक्सफैम एक रिपोर्ट जारी करता है। ऑक्सफैम एक बरतानिया का एक अदारा है, मुश्तरका कंपनीज हैं कई इस तरह, वो इस रिपोर्ट का पूरा जायजा पेश करती हैं। तो इस साल जो ऑक्सफैम की रिपोर्ट आई है इसने भी ऐसे अदद शुमार बताए हैं, ऐसे इंडिकेटर्स बताए हैं, ऐसे फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए हैं कि जो सोचकर हम लोग काफ़ी ज़्यादा हमें चौंकाने का बायस बनते हैं। यानी हम ये फैक्ट्स देखकर चौंक जाते हैं कि एक तरफ क्या सूरत हाल है इंतहा की और दूसरी तरफ पस्ती की क्या सूरत हाल है। तो ये ऑक्सफैम की जो इस साल की रिपोर्ट आई है 2023 की, इसमें अगर हम देखें इसकी जो चंद बुनियादी बातें हैं, जो मोटी अहम बातें हैं वो देखें अगर, तो इससे हमें पता चलता है, ये सर्वाइवल ऑफ रिचेस्ट के नाम से इन्होंने रिपोर्ट जारी की है। तो ये हमें बताती है कि पिछले 10 सालों में जो 1% अमीर है दुनिया का जो अमीर परसेंट तबका है, इसने 74 टाइम्स यानी 74 गुना ज्यादा पैसा इसके पास आया है 50% बॉटम में रहने वाले लोगों के मुकाबले में। यानी आपको सादा अल्फाज में अगर बात बताऊं तो दुनिया की कुल 8 अरब के लगभग आबादी में से जो 4 अरब अफराद हैं, 4 अरब अफराद जितना कमाते हैं, इनके मुकाबले में 74% ज्यादा कमाया है 2020 से अब तक 22 तक चंद अरबपति लोगों ने। उसके बाद फिर ये दौलत इतना ज्यादा इजाफा हुआ है अरबपतियों की कि हिसाब ये लगाया गया कि 2020 से लेकर 2023 तक रोजाना की बुनियाद पर 2.7 अरब रुपए का इजाफा हुआ है। यानी आप ये कह लें कि 2 अरब 70 करोड़ डॉलर्स का इजाफा हुआ है रोजाना की बुनियाद पर, जो चंद ऊपर की अरबपति अशराफिया क्लास थी मुख्तलिफ ममालिक की। सबसे ज्यादा कमाया है वो जो फूड की कंपनीज हैं, एनर्जी कंपनीज हैं, उन्होंने कमाया है दुनिया भर के अंदर, चाहे वो वेस्ट में हो, चाहे वो इधर इंडिया और चाइना के अरबपति हों। इसमें जो फूड और एनर्जी से रिलेटेड कंपनी है इन्होंने बहुत ज्यादा कमाया है। जिस तरह इंडिया के सबसे दौलतमंद शख्स गौतम अडानी ने 42 अरब डॉलर्स कमाए हैं 2020 से अब तक, और सबसे ज्यादा इसने एनर्जी के सेक्टर में कमाया। गौतम अडानी जो इंडिया का सबसे अमीर तरीन आदमी है और दुनिया का तीसरे या चौथे नंबर का अमीर तरीन आदमी था आज से चंद दिन पहले तक, उसके खिलाफ एक्चुअली बहुत बड़ा इंडिया में स्कैम सामने आ गया है कि किस तरह मोदी हुकूमत से उसने फायदे उठाए, किस तरह ऐसे फर्जी कंपनियां बनाई और फर्जी कंपनियों के दम पर फिर इंडिया के बैंकों से उसने अरबों डॉलर्स हासिल किया कर्जे का, अपनी कंपनीज को उठाया, उनका रेट उठाया और फिर इंडिया के बैंकों से अरबों डॉलर की उसने डकैती की। ये पूरा इंडिया में आजकल ये इशू चल रहा है। भरपूर तरीके से वहां की जो अपोजिशन जमातें हैं वो भी इस इशू को उठा रही हैं। तो ये जब बात की जाती है कि जी इस साल चाइना में इतने अरबपति बन गए, इंडिया में इतने अरबपति लोग बन गए और दुनिया में इतने नंबर पर वो अमीर तरीन बन गए, तो जरा हमें थोड़ा सा देख भी लेना चाहिए कि ये पैसा बनाते कहां से हैं। गौतम अडानी इसकी एक मिसाल है। खैर, हम वापस आते हैं ऑक्सफैम की रिपोर्ट की तरफ। फिर ये रिपोर्ट हमें बताती है कि जो अमीर तरीन अफराद हैं दुनिया के, जो खरबपति यानी टॉप के अमीर तरीन लोग हैं, वो टैक्स ना बिल्कुल अपनी आमदनी के मुकाबले में जीरे के बराबर भी टैक्स नहीं देते। जैसे जो टेल्सा कंपनी है, ट्विटर का मालिक है एलन मस्क, आप लोग भी सब उससे आगाह होंगे। एलन मस्क ने 2014 से 18 तक सिर्फ 3.2% का टैक्स दिया। अब आप सोचिए जरा, एक खरबपति आदमी उसने सिर्फ 3.2% का जो है वो टैक्स दिया। इसी तरह जो अमेज़न का फाउंडर है जेफ बेजोस, इसने तो हद ही कर दी। इसका जो कुल टैक्स था सालाना,
اس نے 1% سے بھی کم دیا. یعنی اگر اس نے مثال آپ کو دے دوں سادہ الفاظ میں 1 کھرب بنایا ہے تو 1 ارب بھی ٹیکس نہیں دیا 1 کھرب کے پیچھے. تو اس کے علاوہ کچھ ایسے ارب پتی افراد کے بارے میں یہ بھی آیا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو ایسے لاز سے ایسے ٹیکسز سے ایگزیمٹ کرا لی ہے کہ جو ٹیکسز عام بندوں پر لگتے ہیں یا چھوٹے جو طبقات ہیں آپ کہہ لیں عام بندے کو لازمی طور پر دینے پڑتے ہیں ان سے اپنے آپ کو ایگزیمٹ بھی کرا لیا. اچھا اس رپورٹ میں ہر سال یہ رپورٹ جو ہے چند تجاویز بھی دیتی ہے. اس سال اس نے یہ تجویز دی کہ امیر لوگوں پر بہت زیادہ ٹیکس لگانا پڑے گا, اتنا زیادہ ٹیکس کہ 2030 تک جو یہ ارب پتی افراد ہیں ان کی دولت کم از کم 50 سے 60% تک کم ہو, تب نیچے جو ہے وہ سارے مسائل حل ہوں گے. اب یہ جو لوگ فالو کرتے ہیں ورلڈ اکنامک فورم کو یا آکسفم کی رپورٹس کو, وہ جانتے ہیں کہ یہ ہمیشہ ایسے حل پیش کرتی ہیں یہ آکسفم کی رپورٹس کہ جو ممکن نہیں ہوتا, جو دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ ایسا ہونا ممکن نہیں ہے. کیونکہ ظاہری بات ہے جتنا بھی یہ کیپٹل جنریٹ ہوا ہے, جتنی بھی یہ ویلتھ جنریٹ ہوئی ہے, یہ پیسہ جنریٹ ہوا ہے, یہ جن جن ملکوں میں ہوا ہے ان ملکوں کی پولیٹیکل الیٹ کو اپنے ساتھ ملا کر ہوا ہے نا. یعنی ایسا تو نہیں ہوا کہ کسی جگہ کے کیپٹلسٹ نے, کسی جگہ کے بڑے بزنس مین نے اس ملک کی پولیٹیکل جو حکمران رولنگ الیٹ ہے وہ اس سے راضی نہ ہو اور وہ پیسے بنا رہا ہو. ایسا تو کہیں بھی ممکن نہیں ہوا, چاہے وہ امریکہ ہو, چاہے یورپ ہو, چاہے انڈیا ہو, چائنا ہو. جہاں بھی ارب پتی افراد پیدا ہو رہے ہیں تو وہاں وہ پورا نیکسس ہوتا ہے وہاں کی پولیٹیکل الیٹ کا, وہاں کا باقی جو بیوروکریٹک الیٹ ہوتی ہے, باقی تمام جو طبقات ہوتے ہیں, اس نیکسس کے تحت ہی جو ہے وہ کماتے ہیں. اور پھر اس رپورٹ میں اینڈ پر جو میں بات کروں گا سب سے جو اہم نشاندہی کی گئی ہے اور بڑی زبردست کی گئی ہے وہ یہ کہ جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ تھا, ایک ٹرم یوز ہوتی تھی یہ امریکہ میں جب ریگن آئے اور ریگن صدر بنے 80 میں, برطانیہ میں مارکیٹ تھیچر آئی, تو یہ کہا گیا کہ امیروں پر ٹیکس کم کر دو, امیروں پر ٹیکس جو ہے وہ کافی زیادہ کٹ کر دو, ان کو ٹیکس کم ادا کرنا پڑے, وہ زیادہ دولت کمائیں. وہ جتنی زیادہ دولت کمائیں گے اتنی زیادہ نیچے دولت پہنچے گی, ٹرکل ڈاؤن آئے گا. یعنی اگر کسی کا جیب بھر جائے, اوپر جیب میں اس کا سب جیب بھر جائے تو وہ جیب سے بھر کر خود ہی نیچے گرنا شروع ہو جائے گا اور عوام کو ملنا شروع ہو جائے گا. اس سال جو یہ رپورٹ آئی ہے اس نے کہا ہے کہ یہ تجزیہ بالکل یہ ٹرکل ڈاؤن کی تھیوری غلط ثابت ہو گئی ہے. ایسا نہیں ہو رہا کیونکہ ایک طرف ارب پتی افراد بڑھ رہے ہیں, ارب پتی افراد کی آمدنیوں میں اضافہ ہو رہا ہے, جیسے میں نے بتایا آپ کو 50 سے 60% تک اضافہ ہو رہا ہے. لیکن نیچے جو ہے باٹم لائن, جیسے ابھی اس عرصے میں یعنی جس عرصے میں یہ دولت کمائی گئی ہے 50-60% زیادہ 2020 سے اب تک, اس عرصے میں 2021 میں صرف 2021 میں 115 ملین افراد غربت کی لائن سے نیچے چلے گئے ہیں. 115 ملین افراد دنیا بھر کے مختلف علاقوں میں غربت کی لائن سے نیچے گئے ہیں. تو یہ رپورٹ نے یہ بتایا ہے کہ ٹرکل ڈاؤن جو ہے اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہوتا. اس رپورٹ نے تو یہی حل پیش کیا ہے کہ زیادہ ٹیکس لگائے جائیں امیروں پر, لیکن جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے. ظاہری بات ہے جس جگہ بھی ارب پتی بنے ہیں وہ اپنے ملکوں کے سیاسی سسٹم کا بھرپور فائدہ اٹھا کر بنے ہیں. بہرحال رپورٹ میں حل تو جو تجویز کیا گیا ہم جانتے ہیں ممکن نہیں ہے, لیکن رپورٹ میں جو فیکٹس اینڈ فگرز بیان کیے گئے ہیں وہ حقیقت کے کافی قریب ہیں. بہت شکریہ ناظرین.